जेल की सलाखों के पीछे नजर आने वाला यह शख्स कोई आम इंसान नहीं, एक जाना माना ड्रग स्मगलर है जिसे बेरहम ड्रग लॉर्ड भी कहा जाता है। इस वक्त एल चापो नहाने की तैयारी कर रहा है, लेकिन असल में आज इसके ज़हन में कुछ बहुत ही खास चल रहा है। एल चापो पहले भी बड़ी ही चालाकी से जेल से फरार हो चुका है, इसलिए इसे एक ऐसे सेल में कैद किया गया है जहां इस पर कड़ी नजर रखी जाती है। नॉर्मल दिनों की तरह वो इस छोटे से वॉशरूम में दाखिल होता है, लेकिन काफी वक्त गुजरने के बाद भी एल चापो कहीं भी दिखाई नहीं देता। वो ड्रामाई अंदाज में अचानक कहीं गायब हो जाता है। जेल में रहते हुए एल चापो कई सालों तक कुदरती रोशनी से दूर रहा था, इसलिए जब वो सोता तो इसे लाइट्स ऑन रखनी पड़ती थी। जेल में किसी को भी इस शख्स के साथ बात तक करने की इजाजत नहीं थी। खामोशी से इसे खाना दिया जाता और अगर इसे किसी दूसरे सेल में ले जाना होता तो गार्ड्स बगैर कोई बात किए इसे वहां से ले जाते। जेल ऑफिशियल्स भी ये मानते हैं कि कैद तन्हाई मौत से भी ज्यादा खौफनाक होती है, लेकिन एल चापो जेल हुकाम की सोच से भी ज्यादा मजबूत इंसान था। वो बचपन से ही मुश्किलात का मुकाबला करता आ रहा था। एल चापो को दुनिया के अमीर तरीन ड्रग स्मगलर्स में से एक माना जाता है। इसकी टोटल नेटवर्थ $1200 मिलियन है। 1957 में एल चापो मेक्सिको के एक छोटे से गांव में एक गरीब फैमिली में पैदा हुआ था। वो अपने पेरेंट्स के साथ खेती बाड़ी करता और बस यही उसकी जिंदगी थी। जल्द ही वो स्कूल छोड़ देता है और पोस्ट के खेतों में काम करना शुरू कर देता है। वो जानता था कि अगर वो खेतों में पोस्ट उगाने के साथ साथ इससे ड्रग बनाकर बेचना शुरू कर दे तो वो बहुत जल्द अमीर बन सकता है। शुरुआत में उसने जाने माने ड्रग स्मगलर्स से ताल्लुकात बनाए और लोगों के मसले हल करने का एक नाम नेहाद ग्रुप बना लिया। एल चापो का असल नाम ओवाकिन अर्चिवाल्डो गुज़मान था, लेकिन उसके लंबे कद की वजह से लोग उसे एल चापो कहकर पुकारते। वक्त के साथ साथ उसने हेरोइन और कोकेन सप्लाई करना शुरू कर दिया। वो ये काम जमीनी रास्तों से और हवाई जहाज के जरिए करता और इसका ज्यादातर माल अमेरिका स्मगल होता था। वक्त के साथ साथ एल चापो स्मगलिंग का एक माहिर खिलाड़ी बन चुका था, लेकिन अब उसके काफी दुश्मन भी बनते गए। एल चापो की आदत थी अगर कोई शख्स उसके साथ धोखा करता तो वो उसे जान से मार देता था। 1993 में एल चापो को मर्डर और ड्रग स्मगलिंग के इल्जाम में पहली दफा अरेस्ट कर लिया जाता है। मर्डर का इल्जाम तो साबित ना हो सका, लेकिन ड्रग स्मगलिंग के जुर्म में इसे 20 साल की सजा दी जाती है। एल चापो जेल में था, लेकिन फिर भी उसका ड्रग एम्पायर वैसे ही खड़ा रहा। अब सारा काम एल चापो का भाई अर्तुरो गुज़मान संभालता था। 2001 में एल चापो जेल से फरार होने का मंसूबा बनाता है। जेल का इलेक्ट्रॉनिक गेट सिर्फ गार्ड ही खोल सकता था, जिसे एल चापो ने रिश्वत देकर अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया और आसानी से जेल से बाहर निकलने में कामयाब हो गया। इस सारी प्लानिंग में सिर्फ गेट गार्ड ही मुलविस नहीं था, बल्कि जेल के 78 लोगों ने एल चापो की बाहर निकलने में मदद की। एल चापो के पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, इसलिए उसने इन सब लोगों को भारी रिश्वत देकर खरीद लिया था। जेल से फरार होने के बाद एल चापो काफी अरसा पहाड़ों में छुपा रहा। इसे पकड़ने के लिए कई ऑपरेशंस किए गए, जिसमें पुलिस और मिलिट्री ने मिलकर काम किया, लेकिन एल चापो इतनी आसानी से पकड़ में आने वाला नहीं था। जेल से फरार होने के कई सालों बाद 2014 में समंदर के साहिल के करीब एक ऑपरेशन किया जाता है, जिसमें एल चापो को दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। ये ऑपरेशन सुबह 3:45 पे शुरू किया गया था और इसमें नेवी के 65 मेरीन्स ने हिस्सा लिया था। दरअसल एल चापो पर अमेरिका में भी केस चल रहा था और अमेरिकन एजेंट्स को इत्तला मिली थी कि एल चापो पिछले 2 दिनों से यहाँ मौजूद है। जैसे ही इत्तला मिली, उसके बाद मेक्सिकन ऑफिशियल्स ने बगैर देर किए एक कामयाब ऑपरेशन किया। ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर के जरिए एल चापो को मेक्सिको की सबसे सेफ जेल अल्मोलोया मुंतकिल किया गया, जहां इस पर कड़ी नजर रखने के लिए सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया। एल चापो की गिरफ्तारी को एक बड़ी कामयाबी समझा गया। इसका अंदाजा आप यहाँ से लगा लें कि मेक्सिकन प्रेसिडेंट ने ट्वीट करके सबको मुबारकबाद दी। अमेरिकन ऑफिशियल्स ये चाहते थे कि एल चापो को अमेरिकन कानून के मुताबिक सजा मिलनी चाहिए, इसलिए मेक्सिकन गवर्नमेंट ने इस मुजरिम को अमेरिका ले जाने की तैयारी शुरू कर दी, लेकिन कानूनी कार्रवाई की वजह से डिले हो रहा था। इस तरह एल चापो को कुछ वक्त मिल जाता है। मेक्सिकन जेल में एल चापो के साथ अब पहले जैसा रवैया नहीं था, उसके साथ पहले से भी सख्त बर्ताव किया जाने लगा।
اس کے سیل میں ایک بیڈ، شاور اور ایک ٹوائلٹ تھا، یہاں تک کہ ایل چاپو کو سیل سے باہر لے کر جانا کسی صورت بھی الاؤ نہیں تھا۔ یہ ارب پتی جیل سے باہر عیاشی کی زندگی گزارنے کا عادی تھا، لیکن جیل میں اسے ہر مہینے صرف $48 خرچ کرنے کی اجازت تھی۔ ہر 9 دن بعد اس سے کوئی بھی فیملی ممبر ملنے ضرور آتا، لیکن ایل چاپو کے لیے باہر سے لائی گئی کوئی چیز بھی الاؤ نہیں تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ایل چاپو پہلے بھی جیل سے فرار ہو چکا تھا۔ جیل آفیشلز کو ڈر تھا کہ ایل چاپو کو اگر زیادہ رقم ملی تو وہ یہ رقم دوبارہ جیل سے باہر نکلنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ جیل میں سخت پرتاؤ کی وجہ سے ایل چاپو نے بھوک ہڑتال بھی کی، لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ عدالت میں جو کیس چل رہے تھے ان کا فیصلہ بھی آ چکا تھا، جس میں ایل چاپو کو 40 سال کی سزا دے دی گئی۔ سب کا خیال تھا کہ ایل چاپو کی موت سلاخوں کے پیچھے لکھ دی گئی ہے، لیکن یہ ڈرگ لارڈ ایک دفعہ پھر سے جیل سے بھاگنے کی پلاننگ میں مصروف ہو گیا۔ سب سے پہلے اس نے اپنے بیوی بچوں کو پیغام پہنچایا اور ساری پلاننگ ان تک پہنچائی۔ اسے ہر حال میں اس پریزن سے باہر نکلنا تھا، اس سے پہلے کہ اسے امریکہ کے حوالے کر دیا جائے۔ اس کی فیملی ممبرز نے سب سے پہلے ایک ایسی جگہ کا انتخاب کیا جہاں سے ایک ٹنل بنایا جا سکے۔ یہ ٹنل جیل کے اندر سے نہیں بلکہ باہر سے سیدھا ایل چاپو کے سیل تک بنایا جائے گا۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ المولویا جیل ایک ایسی جگہ پر موجود تھا جس کے آس پاس کھیتوں کے سوا کچھ بھی نہیں تھا۔ کسی کو بھی جیل کے قریب آنے کی اجازت نہیں تھی۔ کچھ دنوں میں ہی ان لوگوں کو ایک ایسی جگہ مل جاتی ہے جہاں سے یہ ٹنل بنانے کی شروعات کر سکتے تھے۔ یہ ایک ٹوٹا پھوٹا مکان تھا جو جیل سے 1 کلومیٹر دور تھا۔ ان لوگوں نے زمین ایک ایسے شخص کے نام پر رجسٹر کی جس پر کسی کو بھی شک نہ ہو۔ کام شروع تو کر دیا گیا، لیکن یہ اتنا آسان بھی نہیں تھا۔ یہ لوگ نہیں جانتے تھے کہ ایل چاپو کا سیل جیل کے اندر کس جگہ پر موجود ہے۔ جیل کے باہر 1 کلومیٹر دور ٹنل کھودنا اور بغیر کچھ دیکھے ایک چھوٹی سی جگہ تک پہنچنا کافی مشکل لگ رہا تھا۔ اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے ایل چاپو کے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا۔ اسے ایک GPS ڈیوائس کی ضرورت تھی جو اسے شاور والی جگہ پر لگانی تھی۔ GPS سگنلز کو فالو کر کے ٹنل آسانی سے شاور کے پاس نکالا جا سکتا تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ یہ ڈیوائس ایل چاپو تک پہنچے گی کیسے، کیونکہ جیل کی سیکیورٹی کافی سخت تھی۔ چھوٹی چیز کو شک کی نظر سے دیکھا جاتا تھا۔ کسی کو بھی اندر جانے سے پہلے اچھی طرح سے چیک کیا جاتا تھا۔ یہاں پر ایل چاپو نے وہ ٹیکنیک استعمال کی جو وہ اسمگلنگ کے دوران کرتا تھا۔ اس نے ملاقات کے دوران اپنی بیوی سے کہا کہ جب وہ اس سے اگلی دفعہ ملنے آئے تو اپنی گھڑی کے اندر GPS ڈیوائس سیٹ کر دے۔ اس طرح سے جیل گارڈز کو شک نہیں ہوگا اور وہ اسے ایک عام گھڑی ہی سمجھیں گے۔ ایل چاپو کی بیوی نے ایسا ہی کیا اور گھڑی ایل چاپو تک پہنچا دی گئی۔ جو لوگ ٹنل بنا رہے تھے وہ اپنے کام میں ماہر تو تھے ہی، لیکن جب انہیں 100% صحیح جگہ کا پتہ چلا تو ان کا کام زیادہ آسان ہو گیا۔ ان لوگوں نے 1 کلومیٹر تک ایئر وینٹیلیشن کے پائپس بھی بچھائے تھے اور ٹنل کے اندر ہزاروں کی تعداد میں بلب بھی لٹکا دیے۔ ایل چاپو کو اس بات کا ڈر تھا کہ ٹنل مکمل ہونے سے پہلے ہی اسے امریکہ کے حوالے نہ کر دیا جائے، اس لیے وہ اپنے لوگوں کو بار بار پیغام بھیجتا کہ اس کام میں اتنا وقت کیوں لگ رہا ہے۔ فائنلی ایل چاپو کو خبر دی گئی کہ کام مکمل ہو چکا ہے۔ 11 جولائی 2015 ایل چاپو واش روم میں داخل ہوا اور وہاں سے 10 میٹر گہرائی میں سیڑھی کے ذریعے نیچے گیا جہاں اس کی بیوی بھی موجود تھی۔ یہ لوگ ایل چاپو کو بڑی ہوشیاری سے وہاں سے دور ایک محفوظ جگہ پر لے گئے۔ جب ایل چاپو کیمرے میں دکھائی نہیں دیا تو سیکیورٹی گارڈز کو شک پڑا، لیکن اس وقت تک 40 منٹ گزر چکے تھے۔ گارڈز سیل کے اندر گئے اور جب انہوں نے ٹنل دیکھا تو سب دنگ رہ گئے۔ فوراً جیل کی سیکیورٹی کو الرٹ کیا گیا۔ سائرنز بجنا شروع ہوئے، لیکن اب کافی دیر ہو چکی تھی۔ اگلے چند گھنٹوں میں ہی ایل چاپو ایک پرائیویٹ جہاز میں بیٹھ کر کسی نامعلوم جگہ پر چلا گیا۔ اگلے کئی سالوں تک کوئی نہیں جانتا تھا کہ ایل چاپو کہاں پر ہے۔ کچھ عرصہ پولیس سے چھپنے کے بعد ایل چاپو نے ایک دفعہ پھر سے نارمل طریقے سے زندگی گزارنا شروع کر دی، جو اس کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ پولیس کو اطلاع ملی تو انہوں نے پوری تیاری کے ساتھ ایل چاپو کو چاروں طرف سے گھیر کر ایک دفعہ پھر گرفتار کر لیا۔
اور پھر فائنلی 2019 میں اس ڈرگ لارڈ کو امریکہ کے حوالے کر دیا جاتا ہے، جہاں اس کو عمر قید کی سزا سنا دی جاتی ہے۔ اس وقت ایل چاپو امریکن جیل ایڈکس فلورنس میں موجود ہے، جہاں پر وہ قید تنہائی کی سزا کاٹ رہا ہے۔